नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, यूँ तो मातम जारी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस में उनके साथ क्या हुआ खैबर पख्तूनख्वा में, जहाँ जमीयत-उल इस्लाम ने सबकत हासिल की, लेकिन वज़ीर आज़म ने 23 तारीख को आज के दिन, अब से चंद घंटे पहले, लाहौर में बात करते हुए अपनी पार्टी के लोगों के साथ एक बार फिर ये जोर दिया कि पंजाब के अंदर लोकल गवर्नमेंट्स के इलेक्शन बहुत जल्दी होने चाहिए और उस कैंपेन को खुद लीड करेंगे। ये बात खासी दिलचस्प है बिकॉज़ लोग तो ये सोच रहे हैं कि क्या लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन, सवाल तो उठ रहा था कि खैबर पख्तूनख्वा में इतनी नाकामी के बाद, इतने रिवर्सल के बाद, क्या पंजाब में लोकल गवर्नमेंट्स के इलेक्शन जो मार्च 2022 में मतवक्को हैं, क्या वो हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। वज़ीर आज़म लाहौर में थे जहाँ एक स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन का उन्होंने इफ्तिताह किया। इफ्तिताह करते हुए वज़ीर आज़म ने ये भी याद दिलाया लोगों को कि जहाँ गुज़िश्ता 15-20 बरस में हिंदुस्तान की एक्सपोर्ट्स जो हैं IT की वो $150 बिलियन तक पहुँच गई, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स $2 बिलियन से आगे नहीं जा सकी और एक्सपोर्ट्स पे काम नहीं किया गया। ताहम शहबाज शरीफ साहब ने आज लाहौर में ही, जहाँ ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के वालिद की बरसी थी, वहाँ बात करते हुए उन्होंने इकॉनमी की तमाम तर तबाही जो है उसका ज़िम्मेदार ज़ाती तौर पर डायरेक्टली वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान को ठहराया। इस मुल्क की मईशत का जनाजा निकल चुका है। क्या वो दिन था, क्या वो बदकिस्मत दिन था कि ये शख्स पाकिस्तान के ऊपर वजीर आज़म मुसल्लत किया गया और 3.5 साल में इसने पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी है। तख्तियों से बात नहीं बनेगी, आपका धड़न तख्ता इंशाल्लाह होने वाला है आपका। बिल्कुल वक्त आ गया है, अब वक्त आ गया है कि इनका गरेबान हो और आपका और हमारा हाथ हो। अगर शहबाज शरीफ साहब ने गिरबान पकड़ने की बात की, उन्होंने तमाम तर चीज़ों का ज़िम्मेदार वज़ीर आज़म को ठहराया, तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब ने कुछ इन अल्फाज में जवाब दिया। जरदारी और नवाज शरीफ और इनके जो चमचे कच्चे हमारे बैठ के लेक्चर देते हैं इकॉनमी का, इन्होंने मुल्क की इकॉनमी का बेड़ा गर्क कर दिया कर्जे ले लेके। आज एक और बोना में देख रहा था, कुछ देर पहले जरदारी साहब बात कर रहे थे, जब आपने अदालत जाना होता है आप व्हील चेयर मंगवा लेते हैं, जो ही आपको ज़मानत मिलती है, आपको सांस मिलता है, आप अपने कद से बड़ी बढ़के मारना शुरू कर देते हैं। ये एक छोटे छोटे सियासी बोनों से हमारा मुकाबला है। ये जो प्रोपेगेंडा अभी करेंगे, महंगाई हो गई, लुट गए, मर गए, बर्बाद हो गए, इनकी सारी सियासत जो है वो सिर्फ यही रह गई है। नवाज शरीफ जो है, इन्होंने अपनी बाकी ज़िंदगी पाकलैंड में गुजारनी है, जरदारी साहब ने अपनी बाकी ज़िंदगी दुबई गुजारनी है। मुल्क इनसे आगे चला गया। नाज़रीन, ये तो हुआ सियासतदानों के दरमियान में तुर्की बदुर्की मुकाबला, अटैक और काउंटर अटैक, और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने एक बड़ी गंभीर किस्म की, बड़ी गहरी किस्म की बात की। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का ने क्या कहा है सियासत के हवाले से, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से, इमरान खान के मुस्तकबिल के हवाले से उन्होंने क्या कहा, इससे पहले कि मैं वो टुकड़ा आपको सुनाऊँ, मैं अपने गेस्ट से आपको इंट्रोड्यूस करता हूँ। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं जनाब इरशाद भट्टी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कॉलमनिस्ट हैं, कॉलम नगार हैं, पाकिस्तान के इंतहाई मुमताज़। वार्म वेलकम टू भट्टी साहब। मुझे पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, एडिटर, पॉलिटिकल कमेंटेटर आमिर ज़िया साहब जो हैं कराची से ज्वाइन कर सकेंगे वीडियो लिंक के ज़रिए, और पाकिस्तान के प्रोमिनेंट ऑथर, पॉलिटिकल एनालिस्ट रज़ा रूमी साहब जो हैं मुझे एक वीडियो लिंक के ज़रिए भी ज्वाइन कर सकेंगे। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट वन सेकेंड। इरशाद भट्टी साहब, मैं आपको एक बहुत दिलचस्प चीज़ सुनाता हूँ जो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने कही है। जहीं शहबाज शरीफ साहब ने तो कहा कि नवाज शरीफ साहब ने जरदारी, मतलब इमरान खान ही जिम्मेदार हैं, लेकिन साद रफ़ीक साहब ने बड़ी मुख्तलिफ किस्म की बात की। प्रोड्यूसर साहब सुनाए कि साद रफ़ीक साहब ने क्या कहा। पाकिस्तान कागजों में आज़ाद हुआ था, आज़ादी पाकिस्तान के आम आदमी तक पहुंचने नहीं दी गई। इस रियासत में जहां आइन भी मौजूद है, जंगल का कानून इसमें नाफिज है। पाकिस्तान में नजरिया ज़रूरत, उसकी बदरू अब भी घूम रही है। ये बदरूहें जो हैं, इन्होंने पाकिस्तान का घेराव किया हुआ है। मुझे इमरान खान से कोई नफरत नहीं है, मेरा बड़ा ताल्लुक रहा है उनके साथ, लेकिन उनको भी सबक सीखना इसलिए ज़रूरी है कि वो भी एक सियासी हकीकत बन चुके हैं। मगर मछली पत्थर चाट के ही वापस आएगी, मछली ने वापस आना है। और मैं 4 साल से ये बात कह रहा हूं कि हमारे ट्रक पे उनकी कुर्सी भी पड़ी हुई है, एक वक्त आएगा उसी कुर्सी पे बैठेंगे। बड़ी दिलचस्प बात की कि इमरान खान साहब भी अब बिलाखिर एक सियासी हकीकत बन चुके हैं। चूँकि सियासी हकीकत बन चुके हैं, बहुत जल्दी उनको सारी हकीकतें समझ आ जाएंगी। ट्रक पे उनकी भी कुर्सी खाली है, यहाँ पर नज़रिया ज़रूरत की बदरूहें जो हैं वो भटक रही हैं हर तरफ। यहीं से क्या कहना चाह रहे हैं साद रफ़ीक साहब? देखिए, वो यकीनन इस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा कर रहे होंगे। वो यकीनन कह रहे होंगे कि जैसे जरदारी साहब ने फरमाया कि फार्मूले बनाने वाले मुझसे पूछते हैं कि आप कोई फार्मूला बना कर दो।
وہ یقیناً کہنا چاہ رہے ہوں گے کہ یہ ہم آج جمہوریت کو نہیں پنپنے دیا گیا، سازشیں ہوتی ہیں، اور جو خلائی مخلوق، جو سلیکٹرز، وہ سارا اس کے کہ عمران خان بھی اسی ٹرک پہ آئیں گے، کرسی ہے ہمارے پاس آپ کے لیے. لیکن ان کو خوف خدا کوئی نہیں، کوئی شرم، کوئی حیا کوئی نہیں. یہ خود اسی نظریہ ضرورت کی پیداوار ہے. نواز شریف صاحب کہاں آئے تھے؟ گورنر ہاؤس والا بھول گئے جب جنرل جیلانی نے ویٹر کی پگ اٹھا کر ان کے سر پہ رکھی تھی؟ بھول گئے کس انگلی سے پکڑ کے آ گئے؟ بھول گئے کہ آتے ہی کہا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ ہے میری ذمہ دار، اور پھر منافقت کر کے تو ایکسٹینشن کو ووٹ دے دیا. پھر جب بات نہیں بنی تو وہ گجرانوالہ جلسہ ہو گیا. پھر بات جب بنی تو مریم بھی چپ، نواز شریف بھی چپ. اب کیا کر رہے ہیں؟ یہ میں نے کہا تھا یہ اپوزیشن. یہ کیا کہہ رہے ہیں خواجہ سعد رفیق کہ عمران خان ٹرک پہ آئیں گے؟ نہیں، یہ سارا سیاسی بیان ہے، ترنت بازیاں ہیں. آپ دیکھیں نا اب کیا کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ اپوزیشن کیا ہے؟ آل بچاؤ، مال بچاؤ، کھال بچاؤ، اور اب ساتھ ایک لفظ لگا دیا جگاڑ لگاؤ. یہ جگاڑ لگا ہوا ہے. آپ ایک پنجابی کا گانا تھا، وہ بڑا مشہور گانا تھا، اساں جان کے میٹ لئی آکھوے ساڈے والے تک سجنا. اب اس کو تھوڑا سا موڈیفائی کریں تو سا کیوں جان کے میٹ لئی آکھوے ساڈے والے تک سجنا. مولانا فضل الرحمان، وکی لیکس، ساڈے تے بھی ہاتھ رکھو، اسی بھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں. ہم آپ کے امریکہ کے ساتھ چلیں گے، اور قاضی حسین احمد صاحب امریکہ میں ملاقاتیں. اچھا شہباز شریف، میں الیکشن سے ایک مہینے پہلے وزیر اعظم بن چکا تھا اور کابینہ کے نام فائنل ہو چکے. زرداری صاحب جو اس فارمولہ ریس کے چیمپئن ہے پاکستان میں، آئی جی آئی کے علاوہ کوئی ایسا فارمولہ نہیں ہے جس میں زرداری صاحب شامل نہ ہو. وہ آج بھی جگاڑ لگا کے بیٹھے ہیں کہ بلاول کے سر پہ سیرے سجیں گے اور ہم پیا میرا گھر آیا گانا گائیں گے. کس کی بات کرتے ہیں؟ کوئی ایک مجھے کھڑا ہو. دیکھیے سیاست منافقت کر رہے ہیں، سچ نہیں بول رہے. نہ، جھوٹ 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 جھوٹ. کوئی ایک مجھے بتا دے. میں اکثر ساروں کہتا ہوں فوت ہوئے کو چھوڑ دیں. میرے ساتھ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے آپ بھی ہیں، رومی صاحب بھی ہیں، عامر ضیاء صاحب، اور اختلافات ہو سکتے ہیں بات کے، لیکن میں مانتا ہوں آپ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں. مجھے ایک بتا دیں کوئی اس وقت کے ایک ہمارا جمہوری تو ہے ہی کوئی نا، ایک کوئی سیاستدان جو اصول پر کھڑا ہو، جو منطق پر کھڑا ہو، جو اخلاقیات پر کھڑا ہو. مہذب معاشروں کی سیاست اور جمہوریت کس پہ کھڑی ہوتی ہے؟ اصول، منطق اور اخلاقیات پہ. کوئی ایک مجھے بتا دیں. یہ سارے جھوٹ بولتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں. جس دن یعنی اب میں نے کبھی بھی نہیں بات کرنی تھی تو لندن برطانیہ اور لاہور میں شادی ہوئی ہے، ایک شاہی شادی، 36 مبینہ طور پر 30 لاکھ کی چادر ڈالی گئی. فنکشن پہ فنکشن، اور اسی دوران ٹویٹ، میں عوام کی مہنگائی سے بڑی تنگ ہوں. خدا کے لیے ایک لنگر کھول دیتے جہاں عوام بھی آ کے کوئی کھانا ہی دیتے. 36 ڈشز. اسی طرح زرداری صاحب 100 کنالوں کے بلاول اس کلفٹن ہاؤس، سرے محل، ایون فیلڈ، اور بات ہماری. یعنی یہ منافقت نہیں. یہ جو بات ایک منٹ دوبارہ نہ آئیے گا. یہ جو دن ہوتے ہیں نا، اللہ ان کے والد صاحب خواجہ سعد رفیق صاحب کے والد کی مغفرت کرے، یہ جو دن ہوتے ہیں نا، اس کے لیے انہوں نے اور چہرے رکھے ہوتے ہیں. خواجہ سعد رفیق کیا کرتے رہے پچھلے 3 سال؟ کبھی پیچھے پوچھا جیل سے کیسے باہر آئے؟ کبھی کسی نے پوچھا ان سے کہ آپ کن سے رابطوں میں رہے، کن کے ذریعے کن کو ملنے کی کوشش کرتے رہے؟ کبھی پوچھا ہے؟ کبھی شہباز شریف صاحب کن جگاڑوں میں رہتے ہیں جب اسلام آباد پنڈی جاتے ہیں؟ نواز شریف صاحب کے پاس کن رابطوں میں رہتے ہیں، کون سے ٹیلی فون رہتے ہیں؟ زرداری صاحب کیوں اسلام آباد سوال پوچھ رہے ہیں میرے سے جواب میں یہ آپ سے پوچھ رہا ہوں. آپ زیادہ پڑھے لکھے، زیادہ باخبر. میں تو کبھی بھی نہیں کہا کہ میں زیادہ پڑھا لکھا ہوں. نہیں، میں بات صرف اتنی سی کرنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے بس کر دو جھوٹ بولنا، منافقت کرنا. اچھا ہم سارے انسان ہیں. دیکھیں 3 ہیں اس رحمان پرفیکٹ، جس میں کوئی غلطی کا نعوذ باللہ شابہ نہیں. اللہ تعالیٰ، شیطان، مکمل غلطیوں کا مجموعہ، یعنی انسان غلطی اور خوبی کا مجموعہ. تو اب یہ ہمارے سامنے پتہ نہیں کن چہروں کے ساتھ آ جاتے ہیں. عامر ضیاء صاحب، یہ جو خواجہ سعد رفیق نے، بھٹی صاحب تو بڑے ناراض ہو گئے خواجہ سعد رفیق صاحب سے، لیکن خواجہ سعد رفیق صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اب چونکہ ایک سیاسی حقیقت بن چکے ہیں، لیکن مچھلی پتھر کو چاٹ کے ہی واپس آتی ہے. اور اس کے بعد یہ کہ ٹرک پہ ان کی کرسی ہم نے رکھی ہے. وہ تو کچھ اس طرح اشارہ کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹلی بالآخر عمران خان کو بھی کسی پروٹیسٹ موومنٹ کا سب کے ساتھ مل کے حصہ بننا پڑے گا. کچھ اس طرح سے وہ بات کر رہے ہیں.
مجھ صاحب بڑے ہم دیکھ رہے ہیں کہ عرصے سے کوشش یہ ہو رہی ہے کہ کسی طرح جو ہے اسٹیبلشمنٹ اور جو موجودہ حکومت ہے اس کے درمیان فاصلے بڑھائے جائیں. کچھ تو ظاہر ہے کہ جس طرح کے فیصلے کیے گئے اننیسیسری کنٹروورسیز کھڑی کی گئیں حکومت کی طرف سے بھی کہ اس کی وجہ سے اب جو ہے کم از کم اس کے خلاف کی بہت ساری جماعتوں کے ذہن میں یہ خیال آ گیا ہے کہ اگر ہم اس وقت اس خلیج کو بڑھانے کی کوشش کریں گے اور پوری طرح اوفینسو پہ جائیں گے تو غالباً وہ کوئی دراڑ ڈال سکیں. اچھا لیکن جو ہماری تھوڑی سی ریڈنگ ہے کراچی میں بیٹھ کے, حالانکہ یہاں پہ کہتے ہیں ہوائیں بہت دیر میں آتی ہیں, اس میں کہ جو کنٹروورسی تھی وہ اب پیچھے چلی گئی ہے اور اب ایک مرتبہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان جو ہے ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے بحال ہو گیا ہے. اور یہاں پہ لیکن آپ دیکھیں کہ بڑا جو ایک ہمارے ملک کی سیاسی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بڑے زور و شور سے, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ نواز شریف صاحب اور ان کا خاندان ہو, یعنی کہ نون لیگ ہو, وہ متواتر ایک ہی چیز کے لیے کوشاں ہیں کہ کسی طرح سے مطلب اشارے کنایوں میں کہ اس کہتے ہیں نا پورے اسٹیبلشمنٹ کو بھی متنازع بنا دے. حکومت کو تو خیر ان کی پہلے دن سے زیادہ کوئی کوشش ہے کہ جی کسی طرح سے ان کے درمیان ویج بھی ڈالا جائے اور ان کو متنازع بھی بنایا جائے. اور اس کے اندر ظاہر ہے کہ کچھ لوگ جو ہے فرنٹل اسالٹ جو اسٹیبلشمنٹ پہ کرتے ہیں, کچھ لوگ اشارے کنایوں میں کرتے ہیں. اور لیکن جو مجھے بڑی دلچسپ بات لگتی ہے وہ یہ کہ حالانکہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جمہوریت کو مانتے ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ کوئی اور اس میں مداخلت کرے, لیکن چاہے وہ زرداری صاحب ہوں چاہے وہ شریف خاندان ہو, ان کی خواہش یہ ہے کہ وہی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی کرے اور ان کے ساتھ ڈیل کر لے. یعنی کہ اس وقت جو پوری طرح کوششیں ہو رہی ہیں وہ یہ ہو رئی ہیں. لیکن ہمارے یعنی آپ خواجہ سعد رفیق صاحب نے پوسچر ہے اور بڑا خواجہ سعد رفیق صاحب نے جو زمانی بات کی ہے اشاروں کے نایوں میں, آپ اس کو سیریسلی نہیں لیتے؟ دیکھیں ایک جو عامر ضیاء بھائی نے ایک بات کی, میں معذرت کے ساتھ, یعنی اب پی ڈی ایم بنی تھی, 26 نکات بنے تھے, جس میں بعد میں زرداری صاحب نے تو یہ کہہ دیا نا کہ یہ نون لیگ والے پاکستان محب وطن ہی نہیں ہے, میں تو ان کے ساتھ غلطی سے مل گیا, وہ چھوڑ دیجئے. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا یہ مجیب الرحمان ہے گریٹر پنجاب بنانے والا, نواز شریف, درندہ, ناصور, وہ بھی چھوڑ دے. یعنی صرف میں یہ کہتا ہوں کہ زرداری صاحب نے کیا کہا, یہ ہمارے بلاول بھٹو ہراول درست ہے, میں ان ہاؤس تبدیلی لاؤں گا, کسی غیر آئینی طریقہ کار میں میں پی ڈی ایم کے ساتھ نہیں ہوں. واہ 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 ہوئی. اب زرداری صاحب واہ واہ سمیٹ رہے ہیں کس پہ, اس پہ کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کی چھٹی کرے پھر ہمارے ساتھ رابطہ. یہ جمہوریت کے رکھوالے ہیں, بھائی باپ تو پوچھ رہے ہیں لوگ کہ کس نے آپ سے یہ بات نہیں, وہ ایک چھوڑ دیں. زرداری صاحب نے کیا قوم کو میسج دیا؟ زرداری صاحب نے 2 میسج دیے کہ میرے رابطے ہیں, میں جمہوریت پسند اتنا ہوں کہ میرے ابھی بھی رابطے ہیں. دوسری کہ میں نے ان کو کہا ہے کہ اس کی چھٹی کروائیں, میں نے ان ہاؤس میں نہیں جانا, میں نے آئینی طریقے پہ نہیں جانا. جمہوریت, سویلین بالادستی, ووٹ کو عزت دو, انقلاب, مزاحمت, 26 نکات, پی ڈی ایم, مائی باپ جمہوریت کے. کیا کہہ رہے ہیں ایک زرداری صاحب پہ بھاری فارمولا ریس کے چیمپئن, کیا کہہ رہے ہیں ان کی چھٹی کرواؤ. کس کو کہہ رہے ہیں پوچھیں, جن کو سعد رفیق صاحب کہہ رہے ہیں, جن کو شہباز شریف کہہ رہے ہیں, جن سے نواز شریف سارے وقت, جن سے مریم رابطوں میں, ہمیں کیا بتاتے ہیں مائی باپ ہیں ہم جمہوریت کے, ہم تو ہمارے علاوہ کوئی آپشن ہی کوئی نہیں. عمران خان کو سمجھتے ہیں کہ ساری ڈس انفارمیشن جو زرداری صاحب نے جتنا احتماد سے کہا ہے کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ فارمولا بتاؤ, یہ سب ڈس انفارمیشن ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ بحث اس وقت یہ نہیں ہو رہی. یہ اگر یہ ٹاپک رکھنا ہے تو یہ بھی رکھ لیتے ہیں. بحث اس وقت یہ ہو رہی ہے کہ ایک ان کا گلہ کیا ہے کہ ہمیں کوئی پورا نہیں کرنے دیتا, ہمیں مدت 5 سال پورے نہیں کرنے دیتا. گلہ کیا ہے, ہم اسٹیبلشمنٹ ہمیں چلنے نہیں دیتی. گلہ کیا ہے, سازشیں ہوتی ہمارے خلاف اور ہمیں ملک ترقی رک گئی ہے. تو اب کیا کر رہے ہیں, اسی چاہتے ہیں کہ عمران خان پوری نہ کرے اور اسی چاہتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کام کرے. اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہو تو دودھ کی دھلی, اسٹیبلشمنٹ دوسری طرف ہو تو سلیکٹڈ ہے, خلائی مخلوق ہے اور اس کو اٹھا کے باہر پھینک دو اور گجران والے جل سے کر دو اور پھر سارا کر دو. یہ یعنی ہمیں بتا دیں اس ملک میں نے آپ کے پہلے پروگرام میں بھی کہا تھا 2 نظام آئے, فوجی آمریت, سویلین آمریت, فوجی ڈکٹیٹر, سول ڈکٹیٹر. کوئی ایک بندہ بھی اصل نہیں ملا دونوں طرف سے 2 نمبر لوگ ملے. کوئی اصل عامر مل جاتا, اصل جمہوریت پسند مل جاتا, ساڈی بھی عامر ضیاء صاحب. تو آصف علی زرداری صاحب جو کچھ فرما رہے ہیں کہ مجھے کہا گیا کہ فارمولا 2, میں نے ان کو کہا کہ کوئی فارمولا نہیں چلے گا جب تک اس کو پہلے فارغ کرو, اس کے بعد ہم اس نظام کو چلا سکتے ہیں. یہ آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ زرداری صاحب ہوا میں چھوڑ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟
देखिए हमारे यहाँ पोस्टरिंग बहुत ज़्यादा होती है और बाज़ हद तक जो है मुबालगा आराई की हद तक होती है। यानी कि वही वाली बात जो मैं शुरू में जब कह रहा था कि जनाब हमारी जो सो कॉल्ड जमहूरी जमातें हैं, इनकी ख्वाहिश ये तनकीद इसी बात पे करती हैं कि जी, लेकिन आप एक और बात देखें कि हमारे यहाँ गुज़श्ता कई बरस से एक बड़ा कंसिस्टेंट मौक़िफ़ आ रहा है फौज की जानिब से कि वो जो है इलेक्ट्रल एक्साइज के अंदर हुकूमत गिराने और बनाने के खेल से वो दूर रहना चाहते हैं और अपने अमल से साबित भी कर रहे हैं। अभी जितने बाई इलेक्शन हुए फौज का कोई इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं था, हत्ता कि गिलगित बल्तिस्तान में जब उनसे कहा गया कि जनाब आप ये जो बैलेट बॉक्सेस हैं इनको हेलीकॉप्टर्स में ट्रांसपोर्ट करते, उन्होंने कहा नहीं जी आप सिविलियन से करें, हम किसी किस्म की कंट्रोवर्सी में नहीं आना चाहते। लेकिन हमारी जो सियासी एस्टेब्लिशमेंट है, मैं बार बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो सियासी एस्टेब्लिशमेंट है और उसके साथ कुछ मीडिया एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, उनकी ख्वाहिश ये है कि किसी तरह खींच तान कर इसी फौज को जिस पर वो इल्ज़ाम लगाते रहे हैं कि जनाब वो इमरान खान साहब को लाने में उसका कलीदी किरदार है, उसी के जरिए जो है इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाई करवाई जाए। तो एक तो ये बड़ी दिलचस्प मैं समझता हूँ कि आयरॉनिक है ये कि ये लोग जो बात करते जमहूरियत के दावेदार हैं और उनको शिकायत यही है, तो इससे मेरे ख्याल में इनके कौल और फेल का जो तजाद है वो बड़ा वाज़ेह होकर हमारे सामने आ जाता है। अच्छा एक बात अभी दिलचस्प की भट्टी साहब ने कि जी फौजी आमिर और सिविलियन आमिर, मुझे सिविलियन आमिर तो मैंने देखे वो एन वाला नहीं अलिफ वाला, लेकिन हमारे जो फौजी रहनुमा होते हैं जैसे मुशर्रफ साहब थे, उन्हें जमहूरियत का एकदम शौक हो जाता है। तो हमारे यहाँ कोई भी अपने अपने मैंडेट से वफा करता नहीं है। जो सिविलियन आते हैं उनकी कोशिश होती है कि अथॉरिटेटिव हो जाएं और जो हमारी फौजी हुक्मरान आते हैं कि किसी तरह से हम कहा कि आमिर भाई यही कहा है हमें 2 नंबर मिले हैं दोनों तरफ से। ये एक इंटरेस्टिंग बात है और सिविल भी, ये एक इंटरेस्टिंग बात है कि फौजी आमिर आते हैं और वो डेमोक्रेटिक बनना चाहते हैं, वो जमहूरियत पसंद हो जाते हैं, लेकर आना चाहते हैं, और जो सिविल हुक्मरान आते हैं वो डिक्टेटर बन जाते हैं। एक ब्रेक मैं ले लूँ, ब्रेक के बाद इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं कि इस हुकूमत कब होगा क्या आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। जैसे इस प्रोग्राम के शुरू में मैंने आपको कहा था कि पाकिस्तान के मुमताज़ कॉलमनिस्ट ऑथर जनाब रज़ा रूमी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे फिर, लेकिन रज़ा रूमी ने पूरे सेक्शन में हमें ज्वाइन नहीं किया पहले सेगमेंट में, और अब रज़ा रूमी साहब हमारे साथ हैं। और रज़ा रूमी साहब से मैंने शिकायत की, मैंने रज़ा रूमी साहब से कहा कि आप तो अमेरिका में रहे हैं फिर भी कोई डिसिप्लिन नहीं है। उन्होंने कहा लाहौर में हूँ और लाहौर में स्मॉग बहुत ज़्यादा है। रज़ा रूमी साहब, लाहौर की सड़कों पर ज़्यादा स्मॉग है या पाकिस्तान की सियासत में ज़्यादा स्मॉग है? ये तो बहुत अच्छा सवाल। आप देखिए मेरे ख्याल से दोनों तरफ है आग बराबर लगी हुई। इस वक्त सियासत में तो ज्यादा फॉग दिखाई दे रही है क्योंकि जो एक धुंधला मंजर है और एक यकीनी की जो कैफियत है वो काफी हद तक लाहौर में तो आप वापस पहुंच सकते हैं घर में, लेकिन पाकिस्तानी सियासत में रास्ता नजर ही नहीं आ रहा। जी बस ये एक बात है क्योंकि किसी को नहीं पता कि क्या हो रहा है। और अच्छा ये थोड़ा हमें समझाएं कि आपने देखा होगा कि जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस हैं खैबर पख्तूनख्वा के, जहां तहरीक इंसाफ को खासी नाकामी हुई और वो दूसरे दर्जे की जमात बन गई है, वहां अब एक आम तासुर है कि तहरीक इंसाफ की छुट्टी हो गई, मतलब अब इसके कदम उखड़ गए। आपको क्या समझ आते? देखिए पहली तो ये बात है कि तहरीक इंसाफ को इतना अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए कि बल्दियाती इंतखाबात के डायनेमिक्स कुछ फर्क होते हैं। दूसरी बात है कि ग्रास रूट्स पे बहुत ज्यादा मोबिलाइजेशन होती है जो कि कौमी इंतखाबात या सूबाई इंतखाबात की थोड़े फर्क होते हैं। लेकिन हैविंग सेड दैट, चूंकि मौलाना फजल रहमान सबसे बड़े हरीफ रहे हैं इमरान खान के और आप पीडीएम के रहनुमा भी हैं और इस इत्तेहाद के वो मतलब इमरान खान की अपोजिशन को पर्सोनिफाई करते हैं, तो उनको इतनी सीटें मिलना, उनको इतने वोट मिलना, वो यकीनन एक इस अमर की निशानदही करता है कि वहां पर जो है इस वक्त जो लोगों के माशी हालात हैं, खसूसन महंगाई, जिसका कि जिक्र इतराफ एक केपी में मिनिस्टर ने भी किया है, वो उसने लोगों को हिट किया है और इस वजह से मेरे ख्याल से ये गवर्नमेंट को ये देखना होगा। लेकिन रज़ा रूमी साहब, अगर लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन में वोटर मौलाना फजल रहमान की जमात को वोट देते हैं, मौलाना फजल रहमान की जमात लोकल गवर्नमेंट के मेयर और डिप्टी मेयर की सीटों से महंगाई का या मसाइल का हल कैसे निकालेगी? देखिए वो तो बिल्कुल नहीं निकाल सकती, लेकिन अवाम को आपको पता है केपी में और वैसे भी इंतखाबात एक वेंटिंग एक आउटलेट भी होते हैं अपने गुस्से फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए। तो सिटिंग एक पार्टी के खिलाफ वोट देना से वो एक तरह का एक कैथारसिस भी होता है, इमोशनल रिएक्शन है। जी बिल्कुल रिएक्शन है। अगर इमरान खान साहब अपनी परफॉर्मेंस बेहतर कर लें या वो कर लेते हैं या वो पहले करते तो यकीन जानने की ये दिन ना आता, क्योंकि पीटीआई को वहां पे 2 बार हुकूमत मिली है जो आज खुद एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात है। खैबर पख्तूनख्वा में एक टर्म के बाद वो पार्टीज बदल जाती हैं, पीटीआई एक वाहिद एक्सेप्शन थी जिसको 2 बार
इकरार मिला। एंटी इनकम्बेंसी मूड वहाँ का बहुत ज़्यादा है। अच्छा भट्टी साहब के पास भी और आमिर एजाज साहब के पास, भट्टी साहब ये कहते हैं कि वोटर रैशनल होता है, आवाम में बड़ी समझ होती है, आवाम सोच समझ के फैसला करते हैं। तहरीक इंसाफ लाख बुरी, उनके फेलियर्स भी होंगे, चीज़ें ठीक नहीं कर सके, लेकिन मौलाना कैसे सर्व करेंगे वोटर्स को लोकल गवर्नमेंट्स में? इन लोगों ने कोई सर्विंग के लिए वोट दिया उनको? देखिए एक बड़ी दिलचस्प बात है, मैं इस पे सोच रहा था कि हम अफ़गानिस्तान और पेशावर रिश्तेदारियां हैं, एक पख्तून है हमारे भाई काबिल एहतराम, और सारा एक पट्टी है उससे पीछे अफ़गानिस्तान और इधर, और अभी भी आते जाते काबुल में लोग रेजिस्ट कर रहे हैं। तालिबान आए हैं ना, तो अभी भी किसी न किसी सूरत में रेजिस्ट कर रहे हैं, थोड़ा बहुत जमा तफरीक है। उनको अक्सरियत कहती है कि गलत हो गया, तालिबान को नहीं आना चाहिए था, लिबरल्स कर रहे हैं, अक्सरियत कहाँ नहीं, अक्सरियत आप देखें ना, पढ़े लिखे। हमारे यहाँ देखें पेशावर, पढ़े लिखे लोग जो पेशावर मेन है, उधर उन्होंने मौलाना साहब को वोट दिया है, और इधर इसको कैसे इंटरप्रेट करें? अब इसमें कई चीज़ें शामिल है। इसमें पहली चीज़ ये शामिल है कि ये गमो गुस्सा है तहरीक इंसाफ के खिलाफ। लेकिन इस बात को मैं आगे बढ़ाने से पहले मैं पूरी अपनी पाकिस्तान की सियासी जमातों को, स्पेशली तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP को ये कहना चाहता हूँ कि जागो, ये आई ओपनर है। आप तीनों वहाँ जो हारे हो और मौलाना साहब जीते हैं, और नून तो फारग हो गई, पीपल्स पार्टी ने तो 1-2 सीटें ली, वो भी फारग हो गई। इसी तरह फैक्टर, अब अगर ये चली हवा तो TLP पंजाब में आपके साथ क्या करेगी और फिर क्या होगा, ये आप सारे, जब आप स्पेस क्रिएट छोड़ते हैं ना खाली, तो फिर स्पेस फुल करती है। इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं? ये वो इमरान खान हमारे नहीं है जो 22 साल अपोजिशन में। इमरान खान रियासत मदीना बना रहे हैं। इमरान खान मज़हब कार्ड बड़ी खूबसूरती से खेलते हैं। इमरान खान मजहबी इमोशनल से कर रहे हैं, और जब मजहब पे आप आके आप सारी अपनी रखते हैं, इमरान खान के किधर गए वो प्रोग्रेसिव? इमरान खान भी मजहबी कार्ड खेल रहे हैं, तो फिर मौलाना ने कैसे खेल लिया मजहबी कार्ड? इसी वजह से तो कह रहा हूं कि जब इमरान खान साहब किसी और की ग्राउंड पे किसी और की बॉलर के आगे खेलेंगे तो TLP और मौलाना साहब उनको हराएंगे। इमरान खान की आपकी अपनी स्ट्रेंथ थी। अच्छा, 2-3 जुमले। नंबर, आपने कहा ना, वो तो बहुत सारी वजूहत है। नंबर 1, अब मुझे खुदा का खौफ, किसी ने, महमूद खान ने इस्तीफा दिया हिसार पे, शाह फरमान ने इस्तीफा दिया हिसार पे, परवेज खटक ने इस्तीफा दिया हिसार पे, शहराम तरकई और आतिफ खान ने इस्तीफा दिया हिसार पे, तैमूर सलीम झगड़ा ने दिया, बंगश ने दिया। कोई खुदा का खौफ है, कोई जमा तफरीक है? और फिर आखिरी बात, इमरान खान एक डिनाइल में है। वो कह रहे हैं गलत टिकटें दी, रिश्तेदारों को दी, अगली मरतबा मैं करूँ। 2018 में भी हमें यही पीछे ट्रक की बट्टी के पीछे लगाया था कि मुझसे गलत टिकटें हो गई। ये एक फैक्टर है इमरान खान साहब, एक और फैक्टर है महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत, एक और फैक्टर है आपकी बैड गवर्नेंस, बैड परफॉर्मेंस, मिसमैनेजमेंट, एक और फैक्टर है। जब टीम जीत रही होती है उस वक्त कप्तान को नहीं बदलते, आपने परवेज खटक को बदल दिया। और दूसरा है महमूद खान साईं उस्मान बुजदार प्लस साबित हुआ। एक और फैक्टर है वो परवेज खटक को बदलना वैसे ही उनकी गलती। और एक और फैक्टर है, सदर ही कोई नहीं है तंजीम का या PTI का, KPK का, जोनों में तकसीम हुई। एक और फैक्टर है, आपके ये जो टीवी पे संभाले नहीं जाते, ये जो वजीर और ये टॉक शोज के मास्टर हैं, ये हलकों में दाखिल नहीं हो सकते। इतना है। एक और फैक्टर भी इसमें शामिल हो जाता है, और वो फैक्टर है कोई डेवलपमेंट काम नहीं कर सके आप, कोई आप तरक्याती काम नहीं कर सके। एक और फैक्टर है करप्शन और मुबैना करप्शन और दिहाड़ियाँ खास हल्के की करना। एक और फैक्टर है आपका रौनक ज़दा लहजा, आपका अवाम से डिस्कनेक्ट होना। और एक और फैक्टर है आपका ज़्यादा एतमाद करना, पुर एतमाद हो जाना कि ये तो हमारा हल्का, हम इसको ले। और आखिरी 2 बातें, इमरान खान साहब ने क्या कहा था, 2 बातें आपने शायद हम में किसी को याद ना हो, मुझे कल याद आ गई। एक, इमरान खान साहब ने कहा था कि KPK का वोटर बड़ा वाइज है, वो ठीक देता है। अब मैं इमरान खान से पूछना चाहता हूं कि वाइज है कि नहीं। दूसरा, उन्होंने कहा था कि बल्दियाती इलेक्शन और बल्दियाती इलेक्शन और ज़िमनी इंतखाबात तो सिटिंग गवर्नमेंट जीत जाती है। अब वो जीते हैं, क्या हारे हैं? 13 वो हार चुके हैं, ये भी हार गए। आमिर एजाज साहब, तहरीक इंसाफ ने गवर्नेंस भी बुरी की होगी, महंगाई भी बहुत ज़्यादा है, मसाइल का हल भी नहीं निकाला, लेकिन इस जमात ने 100% लोगों को हेल्थ कार्ड भी दिया, कंस्ट्रक्शन के काम भी किए, पहले चीज़ें इंप्रूव भी की थी, करप्शन भी उस तरह की शायद नहीं है। मौलाना को जो लोगों ने वोट दिया है वहाँ पर, जो कि डिलीवर भी नहीं कर सकते, ज़ाहिर है क्योंकि प्रोविंशियल गवर्नमेंट की नीचे होगी लोकल गवर्नमेंट, तो वोट देने की तो क्या समझ आती है आपको? इसको कैसे इंटरप्रेट करें कि लोग अक्लमंद होते हैं? मैं 2 बातें कहूँगा।
پہلا تو یہ کہ جو حکومت کے خلاف ووٹ پڑا، ہمیشہ ہوتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے سے بہت زیادہ توقعات ہوتی ہیں، اور وہاں پر آپ دیکھیں پاکستان کی سیاست میں ایک پیٹرن ہے جس کو میں کہتا ہوں 2 year rich یا 3 year rich. ہر 2-3 سال کے بعد جو ہے عوام جو ہے اپنا غم و غصہ فیڈرل حکومت پہ نکالتے کیونکہ ان کی توقعات بڑی ہوتی ہیں، اور پاکستان جیسے ترقی پذیر ممالک میں وہ مسائل حل نہیں ہوتے جو عوام ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ 90 کی دہائی میں یہی سلوک دونوں مرتبہ بینظیر صاحبہ کے ساتھ ہوا، دونوں مرتبہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا. مشرف صاحب کی حکومت کے خاتمے کے بعد یہی چیز آپ دیکھیں کہ اینگر جو تھا زرداری صاحب کی حکومت پہ تھا، اسی طرح ڈسکریڈٹ ہوئی تھی، اور نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی ہوا. تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہو رہی ہماری سیاست میں، یہ ہمارا ایک تسلسل ہے اگر آپ اس کو براڈر اس میں دیکھیں. اب آئیے یہ والی بات کہ جی وائے مولانا فضل الرحمان صاحب، دیکھیں اس سے پہلے کے 3 الیکشنز کے آپ ریزلٹس دیکھیں، اس میں عموماً مولانا کی جو پارٹی تھی وہ رنرز اپ رہی ہے زیادہ تر اس کے اندر سیٹس پہ، جہاں پر وہ ہارے بھی ہیں تو نمبر 2 پوزیشن پہ رہے ہیں. اور جمعیت علماء اسلام کی ایک بڑی تاریخ ہے، 70 کی دہائی میں بھی وزیر اعلیٰ ان کے والد ہوا کرتے تھے. تو یہ چیز آپ کو تسلیم کرنی پڑے گی کہ وہاں پر ان کی روٹس ہیں. اور ایک جو پھر دنیا بھر میں اور ہمارے خطے میں خصوصی طور پہ ایک دائیں بازو کی طرف ہوا جو چلنا شروع ہوئی ہے، وہ آپ افغانستان دیکھ لیں، بھارت میں وہ دائیں بازو کی ہوا مودی کی صورت میں ہے، تو ہر جگہ پہ ایران آپ کے پڑوس میں ہے، وہاں پہ دائیں بازو کی حکومت ہے. تو وہ جو مذہبی اس کی لوگوں کے اندر جو ایک وہ ہے، تو وہ اس فیکٹر کو بھی آپ کو فیکٹر ان کرنا پڑے گا. وہ بھی ایک بڑا ایک میرے خیال میں وجہ بنی ہے. اور آپ اور ظاہر ہے کہ اس میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی دائیں بازو کی سیاست کریں، لیکن یہ مزید دائیں بازو کی طرف فرقہ ہے خیبر پختونخوا. لیکن یہی 2002 میں بھی ہوا تھا کہ جب MMA کی حکومت بنی تھی یہاں پر، کہ وہاں پر جب امریکہ جو ہے اس نے پورا اپنا وار آن ٹیرر انلیش کی ہوئی تھی افغانستان میں، تو متحدہ مجلس عمل کی حکومت بنیادی طور پہ JUIF کی حکومت تھی. یہ ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے رضا رومی صاحب، دیگر یہ جو عامر ضیاء صاحب کہہ رہے ہیں کہ خطے میں ایک ہوا چل رہی ہے، افغانستان میں طالبان کی حکومت بن گئی ہے. کل ہمارے پروگرام میں ایک صاحب نے کہا، ایک ایکسپرٹ نے یہ کہا کہ ایک وجہ یہ ہے مولانا کے جیتنے کی کہ چونکہ طالبان کی حکومت وہاں بن گئی ہے، اس لیے لوگ اب سمجھتے ہیں کہ ایک ریلیجس ریسرجنس کا جو ہے وہ ٹائم پیریڈ جو ہے وہ آ گیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک مذہبی فیلنگ جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں بڑھ رہی؟ نہیں، طالبان کے سب سے بڑے وکیل اور سفیر تو عمران خان ہیں، پھر تو ان کو ووٹ پڑنا چاہیے. ان کو پڑھنا چاہیے. اس کو کیسے، کیا اس کا کوئی طالبان سے بھی تعلق ہے رضا رومی صاحب؟ جی معید، آج ایک ایسا دن ہے کہ میں بھٹی صاحب کی ہر بات سے 100% اتفاق کروں گا، اور جو انہوں نے بات کہی ہے مذہبی رجحانات کی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. خطے میں کیا دنیا بھر میں مذہبی اور یا دائیں بازو کا نیشنلزم جو ہے وہ رائز پر ہے. صرف ہمارے خطے میں نہیں بلکہ امریکہ میں دیکھ لیجئے، ہنگری میں دیکھ لیجئے، ترکی میں دیکھ لیجئے، ہر جگہ یہ اس کا دورہ ہے. لیکن ہمارے ہاں واقعہ یہ کہ خان صاحب خود بھی تو وہی سیاست کر رہے ہیں. ان میں اور فضل الرحمان صاحب کی یا TLP کی جو نعرے ہیں اگر وہ اڈاپٹ کر لیں گے تو ان کی، لیکن خان صاحب تو غالباً اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ مختلف مذہبی جماعتوں کی سپیس کو لینا چاہ رہے ہیں. مجھے جو سمجھ آتی ہے کہ وہ اس لیے مذہبی سیاست بات کرتے ہیں یا نیشنلسٹک بات کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اس سپیس کو اور جماعتیں TLP ہو یا مولانا ایکسپلائٹ نہ کر سکیں. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا ذکر کرنے، تو اگر عمران خان سیکولر ہو جائیں گے تو کیا مولانا کی سیاست کمزور ہو جائے گی؟ نہیں، سیکولر کی بات نہیں ہے. دیکھیے عمران خان صاحب کو لوگوں نے کیوں ووٹ دیا تھا، دیکھیے اس پہ غور کریں. KP میں کیوں دیا تھا؟ KP میں کرپشن کا ایک بہت بڑا الزام لگا تھا 2008 سے 13 تک کی جو کولیشن تھی اس وقت پاور میں. اور آپ کو یاد ہوگا ایزی لوڈ اور اس طرح کی جو باتیں کی جاتی تھیں کہ وہ ANP اور دیگر لوگوں نے وہ بہت پیسے بنائے. خان صاحب اس کے مقابلے میں ایک شفاف ایک حکومت کا پرومس لے کے آئے تھے. وہ اینٹی کرپشن کے نعرے پر آئے، وہ لوکل گورنمنٹس کے نعرے پر آئے، وہ انصاف کو جو ہے وہ دہلیز پہ ویلفیئر سٹیٹ بنانے کے نعرے پر آئے تھے. یہ باتیں جو بعد میں انہوں نے ایڈ کی ہیں مذہب کارڈ کو کھیلنے کی، جو کہ ہر سیاستدان کرتے ہیں، خان صاحب کو ایکسیپشن نہیں ہے. بھٹو صاحب نے بھی یہی کیا، دیگر ہمارے جو لیڈرز ہیں نواز شریف ہوں، حتیٰ کہ بینظیر بھٹو نے بھی بڑی حد تک اسی کو اڈاپٹ کیا. مگر سوال یہ ہے کہ خان صاحب کی وہ والے وعدے اپنے نہیں پورے کر سکے. اور اگر آپ یہ نوٹ کریں تو یہ ایک بہت ہی عجیب و غریب بات ہے کہ ان کو 9 سال وہاں پہ ملے ہیں اور ابھی انتظامی مشینری ان کے پاس تھی. ڈیولپمنٹ فنڈز کی بھی بہت ٹھیک ٹھاک جو کچھ کر سکتی تھی خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ انہوں نے کیا، پری پول جو بھی ارینجمنٹس ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ایک اپوزیشن پارٹی ایک فگر کو ووٹ دیا لوگوں نے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر وہ خوش نہیں ہیں، جو کہ عمومی طور پہ بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ مہنگائی اور معاشی ابتری جو ہے، دیکھیے پچھلے 3 سال میں پاکستانیوں کا GDP اوسط آمدنی جو ہے اس میں 40%
1% कमी वाक़ हुई है। वो खान साहब का पूरा कसूर हो कि ना हो, वो जाता हुकूमत वक्त के खाते में है। दुनिया में हर जगह यही है। आप देखिए, एक ब्रेक ले लीजिए। मुझे बावजूद इसके शिकस्त के बाद तो तवक्को ये थी कि शायद तहरीक इंसाफ नाम ही नहीं लेगी पंजाब के अंदर लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन का, लेकिन आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने लाहौर में बात करते हुए बहुत जोर देके ये कहा कि लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन की पंजाब में तैयारी की जाए। और अगर आप वज़ीर आज़म के ट्वीट्स देखें इमरान खान के, तो वो ये कह रहे हैं कि बहरहाल हमने डायरेक्ट इलेक्शन करा के दिखाए हैं और लोग इसको नहीं देख रहे कि कितनी बड़ी हमने एक पॉलिटिकल चेंज हम लेके आए हैं और हम इस पर खड़े हैं, रिजल्ट कुछ भी हो। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद देखते हैं कि पंजाब का क्या होगा आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अगले चंद हफ्तों के अंदर दो बहुत बड़ी चीज़ें होने वाली हैं। पहली बात तो है कि अगले 4 से 6 हफ्ते के अंदर ये मतवक्को है कि खैबर पख्तूनख्वा में लोकल गवर्नमेंट का दूसरा फेज़ होगा और जो 17 डिस्ट्रिक्ट वहाँ पे रहते हैं या 60 से ज़्यादा तहसीलें रहती हैं, वहाँ पर लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस होंगे। वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में किस तरह से तहरीक इंसाफ परफॉर्म करेगी, क्या तहरीक इंसाफ बेहतर परफॉर्म करेगी या इसी तरह से परफॉर्म करेगी, वो भी पाकिस्तानी सियासत का एक बहुत बड़ा पॉइंटर होगा। उसके बाद तवक्को ये थी कि तहरीक इंसाफ पंजाब के लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन को लटकाने की कोशिश करेगी, कम से कम बात नहीं करेगी। लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर कहा कि लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन पंजाब में वक्त पे कराए जाएंगे। इसका मतलब है कि मार्च के करीब उनका वो एक्सपेक्टेड है। क्या वो हो पाएंगे मार्च में, और अगर होंगे तो फिर उसके क्या असरात जो हैं मुरतब होंगे? जनाब, बड़ी क्विकली होंगे पंजाब में हो पाएंगे? अब एक तो ये था कि ईवीएम पे होंगे, तो ईवीएम पे हुए तो उसके लिए इतनी मशीनें, उसके लिए इतना ट्रेन स्टाफ, उसके लिए इतना सारा कुछ, तो इस एक बुनियाद पर मुझे लग रहा है कि आधे ईवीएम आधी होंगी मशीनें, फिर भी आधे ईवीएम पे भी हों, फिर भी आपको कोई 50,000 मशीनें तो चाहिए होंगी। नहीं हो सकेंगे, नहीं, डिले करेंगे, इस ट्रैक्टर से डिले करेंगे, ईवीएम डिले का बेसिस बन जाएगा, टाइम मांगेंगे। मुझे लगता है, हो सकता है मैं गलत, खैबर पख्तूनख्वा में सेकंड फेज हो जाएगा। नहीं, वो तो होगा। अच्छा, अगर उसके रिजल्ट अगर इनके फेवर में निकल आए तो फिर क्या हवा बदल जाएगी? पहले आपने जो एक बड़ा खूबसूरत इमरान खान साहब को क्रेडिट दिया, वो बात ये नहीं है कि इन्होंने इधर खुद करवाए हैं, ये अदालत ने हुक्म, सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था। और ये दूसरी बात ये है कि ये और फिर इन्होंने एक और तरफ का पता चला और इन्होंने कहा कि गैर बल्दियात यानी गैर जमाती इलेक्शन करवाए जाए। उसके खिलाफ सराजुल हक चले गए, ये उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में आए हुए हैं। तो 18 तो ये हीले बहाने कर रहे हैं। हाँ, ये हीले बहाने करेंगे और उसमें टाइम लेंगे थोड़ा सा, क्योंकि केपी में इनको काफी धचका लग चुका है। आमिर ज़िया साहब, अगर केपी के दूसरे फेज में तहरीक इंसाफ ने बेहतर परफॉर्मेंस कर ली, ज्यादा सीटें ले ली, तो जो एक सारा का सारा एक नेगेटिव मनफी हवा बन गई है, क्या ये रुक जाएगी? देखिए, अगर केपी में बाउंस बैक भी कर जाती है और फर्ज करेंगे पहला मरहला भी अगर पीटीआई जी जाती, तो कम से कम पंजाब की हद तक ज्यादा चैलेंजिंग उनके लिए होता, खुसूसन सेंट्रल पंजाब जो है, क्योंकि वहां पर जाहिर है कि हमने जो भी देखे कि बाई इलेक्शंस जितने हुए और जो कुछ एक वहां पे एक हवा चल रही है नून लीग की, तो उसके अंदर ज्यादा जो है मेरे ख्याल में खदशा यही होगा कि पीटीआई इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी अगर वो फर्ज करें कि केपी में दोबारा बाउंस बैक भी कर जाती है। लेकिन एक अच्छी चीज जो मेरे ख्याल में हमको वो करना चाहिए, तालियां बजानी चाहिए जिस चीज पे कि ये जो हुआ पहला राउंड हुआ, उसमें किसी ने धांधली के इल्जामात नहीं लगाए, और वो चाहे हुकूमत हो चाहे वो इसमें इख्तलाफ हो। तो मैं समझता हूं कि जो एक पॉजिटिव टेक अवे है इस पूरे एक्सरसाइज का, कि ठीक है पीटीआई को बहुत धचका पहुंचा और सिर्फ उसको ही नहीं पहुंचा, नून लीग भी वहां पे नजर नहीं आई, आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं आई, जमीयतुल इस्लाम। आमिर भाई, मेरा आपसे एक सवाल है, बाजू का सफर शुरू हो गया। मेरा आपसे एक सवाल है आमिर भाई जी, ये जब इलेक्शन हुए थे 2018 में या उसके बाद जीबी में या उसके बाद आज़ाद कश्मीर में, तो उसमें ये अपोजिशन कहती थी हाय लुटे गए, मारे गए, वोट हमने ज़्यादा लिए, सीटें हमें कम मिली। मेरा आपसे सवाल ये कि केपी में इमरान खान तहरीक इंसाफ ने वोट लिए 24%, पलडाट कह रहा है, और मौलाना साहब ने वोट लिए 23%, और मौलाना साहब जीत गए। तो क्या अब ये भी सिलेक्शन है और ये भी धांधली ज़्यादा इलेक्शन है? मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि आप देखें कि इस मरतबा कोई धांधली का शोर नहीं मचा, और हुकूमत ने भी बड़ा ग्रेशियसली इस चीज को तस्लीम किया और अपनी गलतियों की उन्होंने मतलब सेल्फ क्रिटिसिज्म किया, खुद तनकीदी की कि हमसे क्या रहा, हो सकता है कितनी ऑब्जेक्टिव ना हो, हमारी शिकायतों से ज्यादा हो, लेकिन कम अज कम ये एक मजबूत मैं समझता हूं कि कदम है। और ये वाली बात बिल्कुल बार बार हमारे बुनियादी तौर पर हो जाती है हर बार के इंतखाबात में, पिछले इंतखाबात पे लगने वाले जो इल्जाम हैं उनको धो दिया। आमिर ज़िया साहब मेरे साथ रहे, मेरे पास सिर्फ 2 मिनट है, मैं जरा क्विकली रज़ा रूमी साहब एक फायदा उठाते हुए आपका, चूंकि आप अभी आए चंद हफ्ते पहले अमेरिका
سے یہ پاکستان میں جو بہت شور ہے ایبسولوٹلی ناٹ کا کہ چونکہ HBO کے انٹرویو میں جو ٹی وی چینل بھی نہیں ہے باقاعدہ وہاں پر ایبسولوٹلی ناٹ کا لفظ استعمال کیا تھا عمران خان نے، اس کی وجہ سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات جو ہیں وہ خراب ہو گئے ہیں. کیا امریکہ کے اندر بھی ایبسولوٹلی ناٹ کی کوئی ڈسکشن ہو رہی؟ دیکھیے میرے خیال سے بالکل بھی نہیں ہو رہی. میں نے تو کوئی نوٹ نہیں کیا وہاں کے میڈیا میں یا تھنک ٹینکس کی جو ڈسکشن ہے وہ زیادہ پاکستان میں ڈومیسٹک پالیٹکس اور ڈومیسٹک آڈینس کے لیے سب کچھ ہوتا ہے. موہت جیسے آپ جانتے ہیں کہ اینٹی امریکنزم یا یہ جو نعرہ ہوتا ہے یہ چلتا ہے ہماری سیاست میں. بھٹو صاحب کے زمانے سے یہ بڑا مقبول تھا. بھٹو صاحب نے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ اسی طرح کی باتیں کرتے تھے اور آج بھی جو ہمارے بہت سارے لوگ یہ والا نعرہ استعمال کرتے ہیں. امریکہ کے جو مسائل ہیں وہ فرق ہیں. ایک تو وہ ایویلیویٹ کر رہے ہیں ان کا، یہ تو ہمیں معلوم ہے کہ انڈیا کے ساتھ ان کی ایک پارٹنرشپ ہے، لیکن وہ ابھی افغانستان سے نکلنے کے بعد اپنی آپشنز بھی ریویو کر رہے ہیں اور ان کی کوئی مربوط پالیسی ابھر کر سامنے آئی نہیں ہے. یہ ایک بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا سب لوگوں کا خیال تھا کہ شاید 6 مہینے سال میں ایک واضح ساؤتھ ایشیا کی پالیسی ہوگی، وہ نہیں ہو سکی. مگر ایک چیز میں آپ کو کہتا چلوں کہ جب یہاں پر جو بائیڈن نے اقتدار سنبھالا تھا جنوری 2021 میں، تو اسی ہفتے میں اگر آپ کو یاد ہو تو امریکی صحافی ڈینیل پرل کا جو کیس تھا اس کے اندر جو لوگ تھے، چند ایک لوگ جو کہ نامزد تھے، ان پہ تفتیش بھی ان کو رہا کر دیا تھا ہماری عدالت نے. وہ ایک ایسا جسچر تھا کہ اس کے اوپر میرے خیال سے جو میری اطلاعات ہیں اس کو نہیں دیکھا گیا اچھے طریقے سے، اور اس کو ایسے دیکھا گیا کہ یہ ایک طرح سے امریکہ کے جو کی انٹرسٹ یا ریکوائرمنٹس یا مطالبات تھے. وقت ہمارا ختم ہو گیا. رضا رومی صاحب بہت ہی انٹرسٹنگ آپ نے 2 چیزیں ہمیں بتائیں. ایک تو یہ کہ ایبسولوٹلی ناٹ امریکہ کے اندر وہاں کی سیاست میں پاکستان کے حوالے سے یہ کوئی ایشو نہیں ہے. دوسرا یہ کہ ڈینیل پرل کے قاتلوں کو، یہ مبینہ قاتلوں کو سزا نہ ملنا جو ہے وہ امریکہ کی انٹیلیجنسیا کے لیے، وہاں کی ڈیموکریٹک پارٹی کے لیے ایک زیادہ بڑا ایشو ہے. آج اتنا ہی ناظرین، یہ بحث آپ نے دیکھی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.